माझा महाराष्ट्र लाईव्ह मध्ये आपले स्वागत आहे। मेरे नौजवानों, बुजुर्गों और पसे पर्दा बैठकर सुनने वाली मेरी खतरनाक पर्दानशीन माँ और बहनों, आज का यह जलसा मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की जानिब से मुनक्कद किया गया है। हालात हादरा के उन्वान पर इस जलसे को मुनक्कद कर मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन देगलूर की अवाम को और बिलखुसूस दलित और मुसलमानों को बेदार करना चाहती है। मुल्क के हालात से वाकिफ करवाकर आपको आने वाले कल के लिए आगाह कर तैयार करने के लिए मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने हालात हाजरा के उन्वान पर इस जलसे को मुनक्कद किया है। आज अखबार की सुर्खियां या न्यूज चैनल के ब्रेकिंग न्यूज से आप लोग बखूबी वाकिफ हैं कि हिंदुस्तान के हालात 2014 के बाद में जिस तेजी से फिरका परस्ती की ओर बढ़ रहे हैं, ये मुल्क दिन ब दिन फिरका परस्ती की आग में जलता जा रहा है और आज हर तरफ हुकूमत के नुमाइंदे दंडनाते हुए आज जुल्म सितम पर टूट पड़ रहे हैं। हिंदुस्तान जिस तेजी से आज अपनी मईशत को कमजोर होता हुआ देख रहा है, हिंदुस्तान की बढ़ती हुई आबादी और बेरोजगारी और उसके बाद हमारे मायूस नौजवान आज हिंदुस्तान को जिस तरीके से देख रहे हैं, शायद इस मजमे में जो बुजुर्ग हैं उन्होंने कभी नहीं सोचा होगा कि हिंदुस्तान इस ओर भी कभी जा सकता है। आज जिस फख्र के साथ में हम तिरंगे को सलामी देते हैं, हिंदुस्तान जिंदाबाद का नारा हम लगाते हैं, लगाते भी रहेंगे, लेकिन आज क्या यह हकीकत नहीं है हिंदुस्तान की कि सबसे ज्यादा हिंदुस्तान में अगर कोई कौम दिन ब दिन या जो दिन गुजर रहा है या जो दिन आ रहा है मायूसी का शिकार नहीं हो रही है? क्या यह हकीकत नहीं है मुल्क की कि जहां देखो वहां तबाही बर्बादी के नजारे आज हम या हमारे बुजुर्ग अपनी आंखों से देख रहे हैं, तो हमें तकलीफ होती है कि हमने अपने वतन अजीज में ऐसा क्या गुनाह किया कि आज हमको यह सजा दी जा रही है। ताज्जुब होता है ऐसे लोगों पर कि इतने जुल्म सितम के बाद भी वो इंसानियत के दम भरने वाले लोग के बात बात पर इंसानियत की बातें करने वाले लोग ये कहां चले जाते हैं जब हम पे जुल्म होता है। ये हिंदुस्तान की तल हकीकत है मुसलमानों, देगलूर की अवाम, देगलूर के गैयोर मुसलमानों, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं क्या हिंदुस्तान किस करवट पर, किस डगर पर आज खड़ा है। क्या हकीकत नहीं है कि आज हमारी इबादत गाहों को शहीद किया जाता है, आज हमारी शरीयत में मुदाखलत करने की कोशिश की जाती है, आज दरगाह को मस्मार करने की कोशिश की जाती है, तो आज हिजाब के मसले पर डिबेट में बिठाकर हिजाब मुस्लिम औरतों और खवातीन पर लादने की बातें की जाती है। अरे कई ऐसी बातें हैं जो खास तौर पर मुसलमानों के खिलाफ में दिन ब दिन
टीवी चैनलों पर बैठकर जहर उगलते हुए मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। और फिर हम सिर्फ तमाशाई बनकर हम सोचते हैं, देखते हैं, लेकिन हम अपना रास्ता या आने वाले मुस्तकबिल को हमको क्या करना है, कोई राह हम बनाने के लिए बताने को तैयार नहीं है। पिछले कुछ दिनों से मदारिस दीनिया के खिलाफ में बातें हो रही है, सर्वे किया जा रहा है। पिछली मर्तबा भी जब मॉडर्नाइजेशन मदरसों की बात की गई, मदरसों को सर्वे कराने की बात की गई हुकूमत वक्त की जानिब से, तो मुस्लिम पसंदा बोर्ड आगे बढ़कर इक़दाम किया, एहतजाजी जलसे हुए। और आज वो मदारिस दीनिया न हुकूमत की तरफ से चलाए जाते हैं, न हुकूमत उन इदारों को कुछ रुपए पैसा देती है, न हुकूमत देखती है परखकर कि इन मदारिस दीनिया में ये यतीम और यसीर बच्चे जो कौम और मिल्लत का असासा है, जो कुरान को सीखते हैं, सिखाते हैं, हाफिज बनते हैं, मदारिस में पढ़कर इंसानियत का सबक देने के लिए आगे तैयार हो रहे हैं। टूटे फूटे तामीरी इलाकों में उन छतों के नीचे जो बारिश होती है वहां पर बैठते हैं, रूखी सूखी खाते हैं। तो आज हुकूमत वक्त की नजर है तो मदारिस दीनिया पर है। वो क्यों है? वो इसलिए है कि हुकूमत जानती है यही बोरियों पर बैठने वाले, यही धूप को सहने वाले, गर्मी की शिद्दत को बर्दाश्त करने वाले, छप्परों पर रहकर, छप्परों में रहकर तालीम पाने वाले, यही हमारे आबादात उलमा इकराम थे जिन्होंने इस वतन अजीज को आजाद करवाया था। वो जानते हैं कि इनकलाब अगर कहीं से आ सकता है तो यही वो मदारिस दीनिया है जहां से इनकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले किसी ने बुलंद किया था। तो यही वो मदारिस दीनिया है। आज वो लोग हमसे कह रहे हैं जिनकी ना कुर्बानी है, ना कोशिश है, ना कुछ है, वो हमसे कह रहे हैं कि वतन के गद्दार हम हैं। मेरे अजीज साथियों, पूरा मुल्क जानता है, तारीख गवाह है कि छप्परों में रहने वाले इन उलमा इकराम की कुर्बानियों का नतीजा है कि मुल्क आजाद हुआ, वरना अंग्रेजों के खिलाफ में लड़ने की किसमें जुरात और हिम्मत थी? अरे जान देने की जब बारी आई तो हमने दी, वतन को आजाद हमने कराया। दिल्ली से लेकर मीरठ तक, दिल्ली से लेकर मलियानाबाद तक, दिल्ली से लेकर मौजूदा पाकिस्तान के पेशावर तक जितने रास्ते में दरख्त थे, उन दरख्तों पर हमारे उलमा इकराम की लाशों को लटका दिया गया। और वो लाशें इस बात की गवाही दे रही थी कि हमको इस मुल्क को आजाद करवाना है अंग्रेजों की गुलामी से। रेशमी रुमाल की तहरीक को छेड़ने वाले हम, काले पानी की सजाओं को काटने वाले हम, जानों की कुर्बानी हमने दी, माल का वक्त पड़ा तो हमने सब कुछ जुटा दिया। लेकिन आज हिंदुस्तान की अंदर हकीकत है कि सबसे ज्यादा इस मुल्क में अगर किसी को परेशान किया जा रहा है, बहरानी का कोई शिकार है, अगर कोई मुफलिस और लाचार नजर आ रहा है, अगर किसी कौम को अगर उसका हक नहीं दिया जा रहा है, अगर किसी कौम के साथ में जुल्म होता है, या जेलों में सबसे ज्यादा अगर किसी की तादाद है, या किसी को अपने मजहब की आजादी पर चलने से रोका जा रहा है, तो वो कौन है? वो तुम हो और मैं हो, वो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले। यह हकीकत है या नहीं है? आज कभी गाय के नाम पर मॉब लिंचिंग होती है,
تو مسلمان نشانہ ہے. کبھی مسجدوں کے نام پر، مدارس دینیہ کے نام پر، کبھی حجاب کے نام پر، کبھی داڑھی اور ٹوپی کے نام پر درندگی اس قدر ہے کہ آج انسانیت بھی شرمسار ہے کہ انسان ہے یا جانور کہ درندوں جیسا سلوک انسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. کیا وجہ ہے؟ کبھی ہم نے اپنے دل و دماغ پر زور ڈال کر سوچا کہ کیا وجہ ہے وہ قوم جس نے اس ہندوستان پر 800 برس تک حکمرانی کی، جہاں کی، آج اسی کی نسل کو یہ سب کچھ دیکھنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. سوچو، کمزور نہ بنو، نہ امید نہ ہو، کم ہمت نہ ہو. تم انہی کی نسل ہو جنہوں نے ہندوستان کی سرزمین پر 800 برس تک حکمرانی کی. تم کو ڈرایا نہیں جا سکتا، تمہارے قدموں کو اکھاڑا نہیں جا سکتا، تم پیچھے نہیں آ سکتے. ارے ہم کو تعلیم دی گئی ہے کہ حق کے لیے آگے بڑھنا ہے، اپنے قدموں کو جمانا ہے. اگر جان دینے کا وقت آتا ہے تو دے دیتے ہیں، کیونکہ ہم کو معلوم ہے حق کے لیے آگے بڑھنے والوں کی اگر جان جاتی ہے تو شہادت ملے گی، یا تو غازی ہوں گے یا تو شہید کہلائیں گے. لیکن میرے بھائی یہ بھی حقیقت ہے کہ آج جس زمین پر میں کھڑا ہوں 300 ایکڑ کی اراضی کے مالک شہید رفائی رحمت اللہ علیہ، ان کی بھی ایک تاریخ ہے، وہ بھی ایک تاریخ ہے. لیکن ان تاریخ سے سبق کیا لیں گے؟ بتاؤ کہ جتنے بزرگ گزرے ہیں، جتنے اولیاء اللہ گزرے ہیں، جتنے تابعین تبع تابعین محدثین گزرے ہیں، کیا تھا؟ کس کے لیے جدوجہد تھی؟ جب ہم مسجدوں سے جڑے ہوئے تھے، جب ہم اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتے تھے، جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر ہم پیرا تھے، تو تب ہماری حالت کیا تھی وہ بھی تو غور کرو. اور آج ہماری حالت ہے تو اس کے ذمہ دار کون ہے اس پر بھی تو غور کرو. ہر طرف ہاہاکار ہے، ہر طرف نا امیدی کی باتیں کی جاتی ہے. ارے ہم ختم نہیں ہوئے، نہ ہم ختم ہوں گے. پولیس ایکشن ہوا تھا، آپریشن پولو ہوا تھا تو اس وقت ہم ختم نہیں ہوئے. 2002 ہوا تو اس وقت ہم نہیں ختم ہوئے. 92 ہوا تو اس وقت ہم ختم نہیں ہوئے. ارے ملک کی آزادی میں ہم نے اپنا سب کچھ گنوایا تو اس وقت ہم ختم نہیں ہوئے. ارے لاکھ ایسے یوگی اور مودی آئیں گے، ٹھاکرے آئیں گے، ہم ختم نہیں ہوں گے. اگر ہم ختم ہوں گے تو دنیا ختم ہوگی. لیکن آج احمقوں کی دنیا میں جینے والے ہم کو ختم کرنے کے لیے نکلے ہیں. ہم ختم نہیں ہوں گے میرے بھائی جب تک یہ روح زمین پر ایک بھی اللہ کہنے والا، کلمے والا باقی اور زندہ رہے گا. اللہ اس دنیا کو چلائے گا، وقت پہ چلے گا. سورج بھی نکلے گا، رات بھی ہوگی، دن بھی ہوگا، بارش بھی ہوگی، سب کچھ ہوگا. تو اے میرے کلمہ گول مسلمانوں، اپنے کلمے کی حقیقت تو سمجھو. اللہ کے نزدیک کے دنیا کی اہمیت رقت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. لیکن کلمہ کتنا وزنی ہے کہ شاید اس کلمے کو تم اور ہم سمجھ لیں تو دنیا ہمارے قدموں میں آ جائے. میرے پیارے مسلمانوں، اپنی اہمیت کو جانو، قرآن کی اہمیت کو جانو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی اہمیت کو جانو، مسجدوں کی جو اللہ کے شعار ہے اس کی اہمیت کو جانو. اگر ہم قدر کر لیں گے تو اللہ ہماری بھی لاج رکھ لے گا.
اللہ ہماری بھی لاج رکھ لے گا، اللہ مسلمانوں کو مایوس نہیں کرے گا۔ غم زدہ نہ ہو، کم ہمت نہ ہو، اتفاق رکھو، اتحاد کا مظاہرہ کرو، سیاسی ایوانوں میں اپنے نمائندوں کو بھیجو۔ یاد رکھو ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے، اور جمہوریت میں اسی کی سنے جاتی ہے جس کے پاس سیاسی طاقت اور قوت ہو۔ چائے والے کے پاس سیاسی طاقت اور قوت آ گئی، رنووں کے پاس سیاسی طاقت اور قوت آ گئی، تو دیکھو کیا کر رہے ہیں آج۔ لیکن جس مذہب سے میرا آپ کا تعلق ہے، ہم کب متحد ہوں گے؟ 300 کوٹی کے ماننے والے متحد ہو رہے ہیں، لیکن جس کا قبلہ ایک ہے، جس کا کلمہ ایک ہے، جس کی کتاب قرآن کریم ایک ہے، جس کا دین ایک ہے، جس کا نبی ایک ہے، آج ہم فرقوں میں، مسلکوں میں ہر طرف تقسیم ہوئے۔ اللہ کا وعدہ انتشار پر نہیں ہے، اللہ کا وعدہ اتحاد پر۔ ہم اگر متحد ہو جائیں گے تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، آج جو دیگلور میں 30 سے 35% مسلمان ہیں، اگر یہ متحدہ طور پر سن لیں گے اور کہہ دیں گے کہ انشاءاللہ تعالی ہم اپنا لیڈر بنائیں گے، ہم اپنی جماعت کو تیار کریں گے، ہم اپنے ووٹوں کی طاقت کو ایک جگہ لائیں گے، تو دیکھو آنے والا کل اور مستقبل تمہارا ہوگا۔ یہ حقیقت کو ثابت کر کے اگر کسی نے بتایا تو ہندوستان کی ایک ریاست تلنگانہ ہے، جہاں کے مسلمانوں نے اتحاد کے دامن کو پکڑ کر بتایا کہ ہم مجلس کے ساتھ ہیں، تو مجلس جو کہتی ہے وہ ہوتا ہے۔ کیا حقیقت ہے یا نہیں ہے؟ کئی دنوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت میں ہندوستان کی الگ الگ ریاستوں میں گستاخیاں ہوئی، خون کھول اٹھتا ہے ہمارا کہ میرے نبی کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرے تو میں کیسے چین سے بیٹھ سکتا ہوں یا سو سکتا ہوں۔ لیکن اتر پردیش ہو کہ کرناٹکا ہو کہ مہاراشٹر ہو کہ کہیں بھی ہو ہندوستان کی ریاستوں میں، نپور شرما نے کہا تو کچھ نہیں ہوا، لیکن ٹی آر ایس تلنگانہ میں یہی ملون اس منوس راجہ سنگھ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت میں گستاخی کی، تو کیا حشر ہوا؟ اس پہ کیس ہوا، اٹھایا گیا، آج بھی جیل میں ہے یا نہیں ہے یا نہیں ہے؟ مہاراشٹر میں کوئی جیل میں گیا؟ اتر پردیش میں، کرناٹکا میں، بہار میں، پشچم بنگال میں احتجاج تو بہت ہوئے، کچھ احتجاج کا اثر ہوا حکومتوں پہ، وہاں تو صرف 7 MLA ہیں، 1 MP ہے، لیکن تمہارا وجود ہے، تمہاری طاقت ہے، تمہارا تشدد، اس کو اگر کوئی پامال کرتا ہے تو تمہارے لیے لڑنے والا ایوان میں ہے، آواز اٹھائے، راستوں پر نکلے تو حکومت کو جھکنا پڑا اور راجہ سنگھ کو جیل میں جانا پڑا۔ یہ ہوتی ہے حقیقت۔ لیکن ہمارا حال تو الگ ہے بھائی، ہمارا حال تو فاتحہ کی مٹھائی کے جیسا۔ ہم کتنا ہی بول لیں، یہاں پہ نعرے بھی لگیں گے، جذباتی بات پر واہوائی بھی ہوگی، تالیاں بھی بجائے جائیں گے، لیکن جب الیکشن آتا ہے تو کانگریس اور NCP کے زرخرید غلام آپ کے درمیان میں آتے ہیں، اور مسلمان مٹھائی تقسیم کیے جیسا تھوڑے ادھر تھوڑے ادھر تھوڑے ادھر ڈالنے کا ہمارے اور تقسیم ہوتے ہیں، اور پھر نہ مقصد پورا ہوتا ہے، نہ منصب پورا ہوتا ہے، نہ کوئی منشا ہمارا پورا ہوتا۔ سوچو آج ہم کو بول رہے ہیں B ٹیم ہے، C ٹیم ہے، ایسی ہے ویسی ہے، یہ چوہان
یہ کانگریس کے غلاموں تک اگر میری بات جا رہی ہے تو چوہان اور پھر راشٹروادی کا ان کا لیڈر پوار، کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ ہماری تاریخی ناموں کو، شہروں کو تبدیل کرنے کی بات، اس پرستاؤ کو پاس ان کی اسمبلی میں یا حکومت جاتے جاتے کر کے گئے؟ عثمان آباد کا نام تبدیل کرنے کے لیے تینوں نے سہمتی دی، اورنگ آباد کا نام تبدیل کرنے کے لیے تینوں نے سہمتی دی۔ اب بتاؤ فرقہ پرست کون ہے؟ سوچو آپ، دیگلور میں اگر ہم آ رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں فرقہ پرست ہے۔ ارے دیگلور میں تو کیا، مجھ سے پہلے صدر محترم آئے، ارے ان سے پہلے سالار ملت نے بھی قدم رکھا تھا، شاید عبد الرحیم صاحب کو یہاں پر معلوم ہوگا۔ دیگلور ہمارے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے، دیگلور سے ہمارا رشتہ ہے، دیگلور سے ہمارا ناطہ ہے۔ دیگلور کی عوام کی آواز پر لبیک کر کے کہہ کر میں 2012 میں بھی آیا تھا۔ 2012 میں جب فساد ہوا تھا تو میں ان لوگوں کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں کہ جب میں اندر آ رہا تھا تو یہاں کے نام نہاد سیکولر لیڈر کہہ رہے تھے کہ وہ انصاف کرفیو ہے، آپ کیوں آئے؟ ہم تو اپنے گھروں میں محافظ کی طرح بیٹھ چکے ہیں۔ یہ ہوتی ہے قیادت۔ اور میں نے ان کو بلایا تھا یہاں پر، بلا کر کلکٹر اس وقت کا ایس پی وٹھل یادو ان سب کے ساتھ میٹنگ کیا اور کہا کہ کون سا ظلم ہے، ہمارے گاڑوں کو جلایا گیا، ہماری بستیوں میں پتھراؤ کیا گیا اور ہمارے بچوں کو جیل میں ڈالنے کی کوشش، اور آج ہمارے ایریوں کو سیل کیا گیا۔ تو نکلتے وقت ان کانگریس اور راشٹروادی کے حضرات نے کہا کہ موئن بھائی آپ آئے تو ہمیں ہمت ملی۔ میرے بھائی یاد رکھو، مجلس اتحاد المسلمین میں جڑنے کا ہمارا مقصد یہی ہے۔ ارے ہم اگر لیڈر ہیں، قوم کے نمائندے ہیں، اگر لوگ ہم سے امید رکھتے ہیں تو ہم تمہاری آواز پر 2012 میں بھی لبیک کہہ کر آئے تھے، جبکہ ارداپور میں 13 نشستوں کی کامیابی پر جشن منایا جا رہا تھا، وہ چھوڑ کر ہم آئے تھے اور نمائندگی کی۔ اور حالیہ دنوں میں متنیال میں فساد ہوا تو وہاں پر متنیال کے مسلمانوں نے الحاج بارسٹر الدین اویسی صاحب کو فون کیا، کہا کہ صاحب چھوٹا سا گاؤں ہے اور یہاں پر ہر طرف سے ہم کو مارنے کی سازش ہو رہی ہے، اور پھر کیا دیکھتے ہیں کہ اسد الدین اویسی صاحب نے مجھ کو فون کیا جب میں امراوتی سے واپس آ رہا تھا، تو راستے میں کہا کہ صاحب میں جاؤں، متنیال کا دورہ ہم نے کیا، بیرولیا ہے، اس سے پہلے متنیال کی آواز پر یہ غیور نوجوان ذاکر یہاں سے طرف پر مچلتا ہوا جاتا ہے تو اس کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیے۔ میں نے پولیس سے نمائندگی کی، دوسرے دن جا کر بات کیے، گئے، جانے کے بعد جب متنیال میں پہنچا، میڈیا کے لوگ ساتھ میں تھے، یحییٰ صاحب آج جو آج یہاں پر شوٹنگ لے رہے ہیں وہ بھی ساتھ میں تھے۔ جب ہم گئے تو لوگ اپنا ساز و سامان جو کچھ تھا اپنے کندھوں پہ ڈال کر، اپنے معصوم بچوں کو گود میں لے کر، وہ بچوں کو لے کر اپنے گھروں کو، جن گھروں میں زندگی گزارے ہیں، اس کو چھوڑ کر روتے ہوئے بلکتے ہوئے متنیال کو چھوڑ رہے تھے۔ جب ہم پہنچے تو ہم نے کہا کہ کیا بات ہے چچا، کیا بات ہے اماں، کیوں لا رہے ہو؟ کہا کہ ڈر اور خوف کا عالم ہے، ہمارے گھر کے مرد جنگلوں کا راستہ اختیار کر چکے ہیں، چلے گئے پولیس کے ظلم و جبر سے، ہم کیسے رکے؟ میں نے کہا کہ تم کلمے پہ یقین رکھتی ہو اماں، بزرگ آپ کلمے پہ یقین رکھتے ہو، اگر موت آنی ہے تو یہاں پر بھی آئے گی، جہاں تم جا رہے ہیں تو وہاں پر بھی آئے گی، مت جاؤ۔ مہاجروں کی طرح ہم کو ہمارے ہی گاؤں سے نکلنے پر مجبور کیا جاتا،
और मजलिस पहुंची थी, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने पहुंचकर हिम्मत दी। फेरोज लाला, जाकिर के तमाम साथी, मिर्जा अमजद बेग साहब, साबिर चाउस साहब, सब आए, सबने हिम्मत दी, पुलिस से बात की, डीवाईएसपी साहब को कहकर वहां पर हमने पॉइंट लगाया। बताओ मेरे भाई, ऐसे लोगों को जिताकर क्या फायदा? मुतलियाल में जो जीत के आए थे, इलेक्शन का झगड़ा था, कोई हिमायूं का उम्मीदवार नहीं था, उसमें उम्मीदवार कांग्रेस के थे, लेकिन कांग्रेस की बेहिसी को, बेगैरती को देखकर फिर वो लोग मजलिस में आए। 9 या 10 मेंबर थे, सबने मजलिस में आए, कोई नहीं पहुंचा मुतलियाल। इलेक्शन आते हैं तो कटोरा लेकर आ जाते हैं भीख मांगने के लिए, तो हमको अपना वोट लेते हैं, हमें भूल जाते हैं। कहां चले गए थे? 2012 के फसाद हुए थे, वो सरखरीद मुसलमानों तक जो एनसीपी में आज भी मौजूद है या कांग्रेस में है, अगर मेरे सामने आए तो आंखों में हाथ नहीं मिला सकते। उस वक्त भी मैं आया था, तो उस वक्त कहा था कि देखो, जो अपने होते हैं उनको अपनों का दर्द होता है, गैरों को नहीं होता। मुतलियाल में फसाद हुआ, कोई नहीं आया, 30 किलोमीटर की मसाफत पे है यहां पर। मजलिस को दर्द था, तवक था, नौजवान निकल के गया तो उसको भी जेल में रखे तो बच्चे। कई लोग ऑफिस पे आए, दफ्तर पर आए, कहा कि अब क्या होगा? कहा कि कुछ नहीं, असदुद्दीन अवैसी साहब की जानिब से कानूनी इमदाद आपको दी जाएगी। और हमने वकीलों की टीम को मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने खड़ा कर उन तमाम लोगों की जमानतें हमने करवाई। कांग्रेस ने करवाई, राष्ट्रवादी ने करवाई, फिर इनको वोट क्यों दे? क्या काम किया उन्होंने हमारे अपने इलाकों में? अरे आज भी हमारे अपने इलाके चीख कर पुकार कर कह रहे हैं कि हमारे अपने इलाकों में जो काम होता है नजरअंदाज किया जाता है। निरालंग नगर रोड, हाजा बाबा नगर रोड, आजाद कॉलोनी, गुम्बद बेस, झोपड़पट्टी, ये लाइन गली, बताओ ईमानदारी से यहां पर कोई तरक्की के काम हुए? बताओ, मैं आपसे सवाल कर रहा हूं, क्या पानी साफ सुथरा आपको मिल रहा है? क्या रास्ते है, लाइट है, अच्छे स्कूल है? कचरे वाले रोजाना बराबर आते हैं या नहीं आते? कुछ नहीं है मेरे भाई। उससे अलग दत्तापुर रोड, बापू नगर, वेंकटेश टाकीज, ये इलाके कैसे तरक्की याफ्ता है, फल फूल रहे हैं, साफ सफाई है, हर काम हो रहा है। सिरसरार ने क्या मुसलमानों से वादा नहीं किया था कि मैं चुन के आऊंगा तो हर साल मैं यहां पर काम करूंगा, हर साल में एक मुसलमान को का मेंबर बनाऊंगा। जब तरक्की के काम होंगे तो दरगाह पे सबसे पहले नारियल फोड़ूंगा और फिर वहां से काम करूंगा। ईदगाह का क्या हाल है? कब्रिस्तान का हाल यह है कि दफनाने के लिए अगर हम जाते हैं तो बारिश में रास्ता ऐसा है कि हम नहीं ले जा सकते। कितना कीचड़ होता है वहां, कितना कीचड़ होता है। ईदगाह को 5 एकड़ आबादी देने का वादा राष्ट्रवादी ने किया था, कब्रिस्तान को 5 एकड़ अराजी देने का वादा किया था, 2 एकड़ अराजी हतल खाने को, स्लॉटर हाउस को देने का वादा किया था। क्या एक भी वादा उन्होंने पूरा किया? क्या? अरे ना मुतलियाल लाते हैं, ना कब्रिस्तान देते हैं, ना ईदगाह देते हैं, ना हमारी जमीनों को या हमारे इलाकों को साफ सफाई से पूर्ण करते हैं या तरक्की के काम करते हैं। और कहां ये आपका परसों हालिया दिनों में कौन सा इलाका है जहां पर झगड़ा हुआ?
सिराज टेलर की दुकान है वहां। क्या हुआ? जनरल स्टोर के पास झगड़ा हो। अजीब और गरीब, ये राष्ट्रवादी का लीडर गालियां दिया, कई मुसलमानों के दुकानों को वहां से उठाने पर मजबूर किया। हाँ, फ्रूट मंडी के लोग वहां से व्यापार नहीं कर सके। यह है एनसीपी, यह है राष्ट्रवादी के दल खलीद गुलाम। अरे अगर तुम्हारे लिए ये कुछ नहीं कर सकते हैं तो तुम इन्हें ताकतवर क्यों बना रहे हो? क्यों इन्हें ताकत दे रहे हो? मेरे प्यारे मुसलमानों, आने वाला वक्त बहुत नाजुक है। आने वाले वक्त में आपको अपने उम्मीदवार को चुनना है। याद रखो, मैं जो आज कह के जा रहा हूं, ये राष्ट्रवादी और कांग्रेस के ढांचे में ना हो। ये आएगा अशोक चौहान, तुम्हारे वोट लेगा और वोट लेने के बाद ये बीजेपी में जाने वाला है। बीजेपी में जाने वाला है। स्कोर लोगे, पछताओ नहीं मेरे भाई। बाद में पछताने से पहले खुद अपने आप पर सोचो कि नांदेड़ में यशवंत शिंदे ने एक बयान दिया, कोर्ट में खड़े रहकर एक बालिया बयान दिया कि मैं मौजूद था कि आरएसएस और आरएसएस के उन तमाम लोगों का नाम लिया और कहा कि ये सब ब्लास्ट जितने भी हुए हैं मैं उसका गवाह हूं, लेकिन कोई प्रेस में ना किसी ने इसको उजागर किया। इसीलिए आपसे कह रहा हूं कि वक्त पर संभल कर हमको काम करना है। और आज आप तमाम से यही कहना है, वक्त की कमी है, लेकिन तुमसे मैं कहता हूं कि तुम और मुत्तहिद हो जाओ, मुनज़्ज़म हो जाओ, अपनी सफों में इत्तेहाद को पैदा करो और जमात को मजबूत करो, जमात की ताकत बनो। जमात यहां पर कायम होगी, ताकतवर बनेगी तो इंशाअल्लाह ताला अच्छे अच्छे तुम्हारे सामने आकर झुकेंगे, घुटनों के बल बैठेंगे। इनकी ताकत को समझो, अपनी हकीकत को जानो। आने वाला कल तुम्हारा है और आने वाले कल के लिए तुमको मुत्तहिद होना है, और उन मुत्तहिद होने का नाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। उस इत्तेहाद का नाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। इस इत्तेहाद से जुड़िए, अपनी जमात को ताकतवर बनाइए, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का साथ दीजिए। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नारे तकबीर, नारे तकबीर। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ताहिर देसाई साहब, शुक्रिया।